अपना एक पट्टा आया, दरगाह पे पूरा सर टेक दिया, पेशानी भी टेक दिया, दरगाह को पप्पू भी ले लिया। और एक तो और होशियार था, पूरा चादर उठा के अंदर घुस गया, अंदर मुंडी डाल के रगड़ रहा, हजरत करने क्या क्या कुछ बोल रहा। बाजू वाला मेरे साथ था, यहीं नक्शबंदी साहब शिर्क। आप में से बहुत सारे लोग दरगाह मज़ार जाते होंगे और जाने के बाद वहाँ पे दरगाह मज़ार की जो है ज़ियारत करके उसे चूमते भी होंगे। तो ये करना क्या शिर्क है? बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि अगर जो इंसान मज़ार दरगाह जा रहा है, ज़ियारत कर रहा है, वहाँ पे उससे ताबूत को जो है चूम रहा है, तो ये करना जो है शिर्क हो जाता है। तो क्या आप जानते हैं इसकी हकीकत? ऐसा करने से क्या होता है कि अल्लाह के सामने हम लोग कुछ गुनाह कर रहे हैं या शिर्क कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में यही जानने वाले हैं। तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो रिएक्शन। तो आज का वीडियो रिएक्शन जो है अल्लामा अहमद साहब की वीडियो से होने वाला है। और अल्लामा अहमद साहब हम सबको बताने वाले हैं कि दरगाह जाना, ताबूत को चूमना और उसकी ज़ियारत करना जो क्या शिर्क का काम होता है। तो सारी जो भी आपके माइंड में जो भी कन्फ्यूज़न होगी इन सारी चीज़ों को लेकर के आई होप ये वीडियो देखने के बाद क्लियर हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप लोगों को सारी चीज़ें जो है समझ में आएगी। तो चलिए वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं। मेरे प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अब एक मसला जरा अच्छी तरीके से काबिल गौर नुक्ता है, जरा सुन लो। अच्छी बात अर्ज कर रहा हूँ, ईमान ताज़ा हो जाएगा, छोड़ लो। मैं ये बाजू वालों से पूछा, मैं बोला मियाँ तुम लोगों को ये दरगाहों को आने में टेंशन क्या है, कई को नहीं आते? तो बोले मौलाना वहाँ पे शिर्क होता इसलिए नहीं आते। बोले अरे मैं बोला दरगाह में शिर्क होता? बेशक दरगाह शिर्क का अड्डा है। बोले अरे बाप रे बाप। मैं बोला हम लोगों को तो फैज का अड्डा दिखाते, कुछ शिर्क का अड्डा कहां से दिखा रहे भाई? ये तो फैज़े गंजीना है, ये तो फैज का मरकजो महवर है। यहां से तो वो लोगों को भी दिया जाता है जो इस दर पे अकीदत से आ जाते हैं, चाहे वो मुसलमान हो के गैर मुसलमान। यहां से तो खैरों को भी नेमतें मिलती है, और तू इसको शिर्क का अड्डा कैसा समझा? तो बोले मौलाना साहब आप देखते नहीं दरगाहों में जाके लोग सजदे करते हैं, इससे बड़ा शिर्क और क्या है? अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह को सजदा कर रहे हैं, अल्लाह को सजदा करने वाले गैरुल्लाह को सजदा कर रहे हैं। मैंने पूछा रे मेरे बड़े भाई तू कहां देखा गैरुल्लाह को सजदा कर? हर दरगाह में होता, गैरुल्लाह को सजदा किया जा रहा है। बोला मियाँ ये झूठे भामटे बाता नक्को कर रहे भाई। मैं पैदा हुए जब से दरगाह को जा रहा हूं, मेरे को अब तक एक भी नहीं मिला। तू आता ही नहीं, तेरे को कहां से मिला रे? बड़ा मसला है, ये तोहमत है, इल्जाम है अहले सुन्नत पे। और ये भोले हमारे पूरी कायनात में सबसे भोले कहा है बोले तो अहले सुन्नत में। ये इतने भोले इतने भोले इतने भोले ऐसे है लोग, इन्हें बोलते कि हाँ बिल्कुल दरगाह में शिर्क होता, दरगाह में शिर्क होता, दरगाह में शिर्क होता, सजदा होता दरगाह में। अरे वो बोला नहीं होता रे बड़े भाई, खुदा की कसम दरगाह में सजदा नहीं होता। आज तक दरगाह में कोई सजदा करा ही नहीं होता बोले सजदा। बोला एक काम करेंगे मियाँ, आज रात में तकरीर खत्म कर लेंगे, कल सुबह 12 बजे फ्लाइट है, फजर की नमाज पढ़ के मिस्किन शाह साहब की दरगाह को चलेंगे, चल के देखेंगे दरगाह में सजदा होता नहीं होता। होता मौलाना बराबर होता। बोले वो नो प्रॉब्लम। फजर की नमाज पढ़े, दरगाह शरीफ को आए, अभी यहाँ चप्पल उतारी च रहे हैं, अंदर अपना एक पट्टा आया, दरगाह पे पूरा सर टेक दिया, पेशानी भी टेक दिया, दरगाह को पप्पू भी ले लिया। और एक तो और होशियार था, पूरा चादर उठा के अंदर घुस गया, अंदर मुंडी डाल के रगड़ रहा, हजरत करने क्या क्या कुछ बोल रहा। बाजू वाला मेरे साथ था, यहीं नक्शबंदी साहब शिर्क।
میں تو خالی سجدہ بولا انہیں تو اندر ہی گھس گیا نقشبندی صاحب. شرک شرک شرک. ارے میں بولا ہولے انہیں سجدہ نہیں کر رہا رے. نقشبندی صاحب دونوں پیراں ٹک گئے, دونوں گھٹنے ٹک گئے, دونوں ہاتھاں ٹک گئے, ناک بھی ٹک گئی, پیشانی بھی ٹک گئی, منہ بھی ٹک گیا. ابھی کیا کیا ٹکنا, پورے ٹک گئے, سب لگ گئے. نقشبندی صاحب یہ سجدہ ہے, یہ شرک ہے. ارے میں بولا ہولے انہیں خدا کو دن میں 5 مرتبہ سجدہ پابندی سے نہیں کرتا, انہیں درگاہ پہ کہاں سے کرتا رے پاگل. یہ سجدہ نہیں ہے رے دیوانے. پھر کیا ہے؟ میں بولا انہیں حضرت کے خدموں کو چوم رہا رے. کیا کر رہا انہیں؟ اللہ کے ولی کے خدموں کو چوم رہا. حالانکہ ہمارے پاس ایسا نکو کرو بلکہ علماء 40 فتوے دیے. اب انہیں پورے فتووں کے باہر کا ہے, انہیں کر رہا تو اس کو اوپر فتوہ لگا رہا شرک کا. یہ شرک نہیں ہے رے حولے, یہ جو ہے محبت ہے. کیا ہے یہ ذرا بولو, ذرا زور سے بولو. حالانکہ ہمارے علماء اکرام سختی سے بولے یہ زیارت کے آداب کے خلاف ہے, ایسی زیارت مت کرو بولے. پھر بھی انہیں یہ جو کر رہا یہ شرک ناجائز ہے بول, ایسا نکو کرو بول. میں بھی تیرے ساتھ ٹھہرتا ہوں, کان پکڑ کے اٹھاتا ہوں, نالائق ایسا کرتا کیا بول کے. مگر تو جو ہے اس کو ڈائریکٹ شرک کا نام دے دیں گا. یہ شرک نہیں ہے, مطلب یہ شرک نہیں ہے, یہ ایک عقیدت ہے. ایک مولانا بازو والے جمعہ کے دن بیان کر رہے تھے. بیان کرتے کرتے بولے سجدے کے حکم میں یہ ہے اگر پیر ٹک جائے, گھٹنے ٹک جائے, ہاتھ ٹک جائے, پیشانے ٹک جائے, یہ اعضاء ٹکنے سے یہ سجدے کے حکم میں آتا ہے, اور ایسا سجدہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو کرنا شرک ہے. بولے بازو والے مولانا بول کے کیا کرے, ڈائریکٹ درگاہ میں شفٹ ہو گئے. بولے درگاہ میں یہی چھوتا, ایسی چھوتا, درگاہ شرک کا اڈا ہے, شرک کا مرکز ہے, درگاہوں میں شرک ہوتا. پوری تقریر کرے. اتفاق سے وہ جمعہ کے دن بیگم کو بھی لائے تھے. انہوں بیان کر لے کے جیسے ہی گھر کو گئے, گھر میں گود کا بچہ تھا چھوٹا گڈو. بیگم اس کو جو ہے ایسا بیڈ پہ ڈال کے ادھر برتن دھونے بیٹھے تھے. مولانا کو بہت محبت آئی اپنے گڈو پہ. بازو آئے گڈو کے, 2 گھٹنے بھی ٹیکے, پیراں بھی ٹیکے, ادھر ایک پیر ادھر ایک پیر رکھ کے گڈو کے پیٹ میں منڈی ڈال کے ہلایا ایسا. حالانکہ بولے میرے جگر کا ٹکڑا, میرا پیارا, میرا لڈو. بولے بیگم برتن دھونا چھوڑی, پکاری وہاں سے شرک. بیگم بولے یہ کیا چیز تم مسجد میں اتنا چلا چلا کے بولے یہ ٹیکے تو شرک ہوتا, بلکہ یہاں پورا ٹیک دیا. بولے بے وقوف عورت, یہ درگاہ ہے کیا, یہ میرا بیٹا ہے. بولے اجی بیٹا ہوں گا, درگاہ ہوں گا, پورے ٹک تو گئے نا, ہاتھاں ٹکے, گھٹنے ٹکے, پیشانی گڈو کے پیٹ پہ ناک بھی لگ گئی, پیشانی بھی لگ گئی, شرک ہوا. بولے بے وقوف عورت, یہ میری محبت ہے, یہ شرک نہیں ہوتا, محبت میں کر رہا ہوں, میں اس کو کیا خدا سمجھ کے کر رہا ہوں. بیگم نے بھی جواب دیا جی بے وقوف انسان, حولے مولوی وہ جو مسجد درگاہ میں آنے والا جب درگاہ میں آتا ہے وہ بھی اللہ کے ولی کو خدا سمجھ کر سجدہ نہیں کرتا, ولی کو ولی سمجھ کے اس کی محبت میں قدم چومتا. رونگٹے کھڑے ہو گئے مجھے یہ بیان سننے کے بعد. بات سمجھ میں آئی دوستو. شرک, ارے بیٹھے بیٹھے شرک ہو جاتا, اٹھے پھرے شرک ہو جاتا. ایسا بولے تو پھر دنیا میں کوئی مسلمان ہی نہیں رہتا. بیٹھے کی شرک, ہاتھ چوم شرک, پیرا پڑا شرک, درگاہ گئے شرک, پھولا ڈالے شرک, چادر چڑھائے شرک. ارے لڈو اتنے پیارے باتاں کرتا, چچورے پنے کی حد ہے. یہ جہالت ہے, جہالت. گھامڑا پڑے نہیں,
अन्नाड़ियां यूं डाल लिए, निकल गए बुर्र बोल के। कल तक मारते थे, आज शिर्क अल्लाह का। दीन का कुछ भी नहीं मालूम नालायकों को। शिर्क किसको बोलते हैं? शिर्क का माना है अल्लाह की जात में किसी को शरीक करना। शिर्क का माना क्या है बोलो? अल्लाह की जात में किसी को शरीक करना। तीन चीजें शिर्क है। तीसरे के अलावा चौथा शिर्क पैदा ही नहीं हुआ अब तक। किसी को शामिल सिर्फ तीन चीजें शिर्क है। कितनी बोलो? जोर से बोलो। तीन। पहला शिर्क क्या है? किसी को खुदा समझना। किसी को, अगर कोई बोल रहा गौसे पाक खुदा है, ये शिर्क है। अब तक ऐसा कोई बोला? बोलो भाई, इतने है ना, बोलो। अजी तुम लोग तो होश में, पाकिट मारा भी तो नहीं बोलता। गौसे पाक को कोई भी खुदा बोलता ही नहीं। गरीब नवाज को कोई खुदा नहीं बोलता। रसूल अल्लाह को चांद के 2 टुकड़े करके देखे फिर भी खुदा नहीं बोले। डूबा सूरज नबी ने पलटाया, किसी ने खुदा नहीं बोला। नबी ने अपने माँ बाप को कब्रैन से उठाया और कलमा पढ़ा के लिटा दिया, किसी ने खुदा नबी को नहीं बोला। नबी जमीन पर बैठे जन्नत के बाग की टहनी तोड़ दिए, किसी ने नबी को खुदा। नबी जमीन पर बैठे महशर की खबरें सुनाए, किसी ने खुदा नहीं बोला। अरे नबी में लाखों करोड़ों मौजज़ात देखकर किसी ने नबी को खुदा नहीं समझा। तो गरीब नवाज को खुदा कैसे समझेंगे? गौसे आजम को खुदा कैसे समझेंगे? हजरत मिस्किन शाह साहब को खुदा कैसे समझेंगे? प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, जो कौम नबी को खुदा नहीं समझी, नबियों के सरदार को खुदा नहीं समझी, इमामुल अंबिया को खुदा नहीं समझी, सय्यदुल मुरसलीन को खुदा नहीं समझी, वो कौम किसी वली को खुदा कैसे समझेगी? याद रखो दोस्तों, पहला शिर्क क्या है? किसी को खुदा समझना। हमारे पास खुदा सिर्फ एक है, उसका नाम अल्लाह है। अब दूसरी बात सुनो, दूसरा शिर्क यह है किसी को खुदा के बराबर समझना। कोई ये कह दे गौसे आजम खुदा के बराबर है, कोई ये कह दे गरीब नवाज खुदा के बराबर है, कोई ये कह दे रसूल अल्लाह खुदा के बराबर है। ये शिर्क है। आप में से अब तक कोई बोला? जरा जोर से बोलो जी। हल्लू हल्लू बोलने का जी, जरा जोर से बोलो। कोई बोले अजी तुम लोग तो होश में है, कोई दिन भर भी लोटा कीचड़ में तो उन्हें भी नहीं बोलता, उन्हें भी नहीं बोलता। अब तीसरी बात सुनो, पहला क्या है? किसी को खुदा कहना। दूसरा है किसी को खुदा के बराबर कहना। अब तीसरा है किसी को खुदा के जैसा कहना। कह दें कि भाई मेरा पीर तो खुदा के जैसा है, नौज़ुबिल्लाह। अगर कोई ऐसा बोला तो शिर्क हुआ। आज तक कोई ऐसा बोला? हर कोई ये बोलता गौसे पाक खुदा के वली है, बोलता खुदा के जैसा है कोई नहीं बोलता, खुदा के महबूब है बोलता, खुदा के जैसा है कोई नहीं बोलता, खुदा के प्यारे हैं, लाडले हैं, चहीते हैं, सरफराज है, मगर खुदा है या खुदा के जैसे है या खुदा के बराबर है कोई नहीं बोलता। इसीलिए तो प्यारे मुस्तफा ने फरमाया, हर नबी दुनिया से जाते थे तो उनको एक गम सताता था। क्या? एक फिक्र उनको लाहक रहती थी। क्या? कि उनके बाद उनकी उम्मत शिर्क में मुब्तला हो जाएगी। लेकिन रसूल अल्लाह फरमाते हैं मैं दुनिया से जा रहा हूं, बेफिक्र होके जा रहा हूं कि मेरे बाद मेरी उम्मत शिर्क में मुब्तला नहीं होगी। मेरे बाद मेरी उम्मत शिर्क में मुब्तला, यह हदीस है रसूल अल्लाह की। लेकिन हुजूर ने फरमाया हां मेरी उम्मत माल के फितने में मुब्तला हो जाएगी, नहीं, माल के फितने में मुब्तला हो जाएगी, गुनाहगार होगी मगर मुशरिक नहीं होगी। मैं बेफिक्र होकर जा रहा हूं, मेरे बाद मेरी उम्मत शिर्क नहीं करेगी। मेरे प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अब एक बात और सुन लो। हमने उनको पूछा मियां दरगाह को आप लोग क्यों नहीं आते? उन्होंने बोला शिर्क होता मौलाना। तो अब शिर्क का तो पूरा जनाजा निकाल दिए। बोले मियाँ शिर्क होता ही नहीं है, तुम्हारी गलत फहमी है। उन्हें अकीदत में मोहब्बत में उन्हें जो है झुकरा, तुम उसको शिर्क समझ रहे हैं, ये तुम्हारी गलत फहमी है। फिर हम दूसरी बात पूछे और कोई वजह है क्या? बोले जी हाँ मौलाना। बोले क्या है?
بولے مولانا جو قوم مردہ ہے، مردوں کے پاس جا کے ٹھہرنا، مردوں کے پاس جا کے دعائیں کرنا، مردوں کے پاس جا کے بیٹھنا، مردوں کے پاس جا کے ان کو وہ جو ہے آپ التجائیں کرنا، ان سے فریاد کرنا، یہ کون سی عقل مندی ہے؟ جب اللہ موجود ہے تو پھر یہ مردے کیوں؟ تو مولا میاں اس میں دو مسئلے ہیں۔ پہلے یہ تیری غلط فہمی ہے کہ تو ان بزرگوں کو مردہ سمجھ رہا ہے۔ ہم نے کہا نعوذ باللہ یہ اپنی غلط فہمی ذہن سے نکال دے، یہ اولیاء اللہ مردہ، ذرا زور سے بولو، ذرا زور سے بولو، نہیں ہے، ذرا پیچھے والو تم بھی بولو یہ مردہ، میں دیکھنا چاہ رہا تھا ہے نہیں پیچھے چھے کیا بول کے، سبحان اللہ، یہ اولیاء اللہ مردہ نہیں ہے۔ اب آگے سنو، پہلی بار سن رہے ہیں آپ، اچھا سنو ذرا، اولیاء اللہ تو چھوڑ دو، یہ مسلمانوں کے قبرستان میں جتنے لوگ آرام کر رہے ہیں وہ بھی مردہ نہیں ہے۔ اور آگے سنو، جتنے کافر مر چکے ہیں وہ بھی مردہ، ارے آواز ٹھنڈی ہو گئی، یہاں ڈر جاتے اپنے میاں بہت جلدی سننی، ایسا ڈرتے رہتے، جھٹکے لگتے رہتے، 320 کا لگتے رہتا سننیوں کو۔ کافروں کے قبرستان میں بھی جو لوگ ہیں وہ بھی مردہ، عیسائیوں کے قبرستان میں جو لیٹے ہوئے ہیں وہ بھی مردہ نہیں ہے، اللہ کا بھی زندہ ہے۔ ارے کیا گھور گھور کے دیکھ رہے بھائی، اللہ کی پناہ، اللہ بچا میرے مولا، عزت رکھ لے پروردگار، انہوں بھی مردہ، بولو ٹینشن نہ کرو تم، میں پورا پروف دیتا ہوں، میرے باتاں سن کے پورے یہاں سے سعودی عرب تک سب حل رہے، تم حلے تو کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے، کوئی بھی مردہ نہیں ہے۔ آپ پوچھے حضرت کیوں نہیں ہے؟ بعض والے بھی ایسی پوچھے مولانا انہیں مردہ ہے بلکہ لکھ جا کے گاڑے نا جی، زندہ ہے تو پھر گھر میں رکھ لینا تھا، گاڑے کئی کو۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، بازو والے کی کھوپڑی بہت تیز چلتی مگر اس کو کلین کرنے کی ذمہ داری اپنے کو دی اللہ تعالیٰ، سبحان اللہ۔ تو اب دیکھو بازو والا پوچھو اگر مردہ نہیں ہے تو پھر حضرت لگجا کے اندر ڈالے کہیں کو؟ میں بولا میاں تیرے پاس انہوں مردہ ہے بلکہ کوئی پروف ہے کیا؟ قرآن ہے قرآن۔ بولا ویری گڈ، پڑھ، کل نفس ذائقۃ الموت، قرآن کی آیت پڑھ دیا۔ اب کیا بولتے بولو آپ لوگ، ایسا حیبت کھایا تو سنیا تو کیسے ہوگا؟ دیکھو سیر یوں ہوتے ہو گئے، پورے سکھ گئے پورے چہرے، حیبت نہیں کھانا جی۔ گائز ویڈیو تو یہیں پہ ہی رک گئی کیونکہ یہاں پہ جو بیان جو ہے ختم ہو گئی ہے، اور مجھے لگتا ہے اس کا سیکنڈ پارٹ دیکھنا پڑے گا۔ تو ویسے آپ سب اگر دیکھنا چاہو تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہو، تو میں اس کا سیکنڈ پارٹ بھی اس کے لیے بھی ری ایکشن ویڈیو لے کر کے آؤں گی۔ فی الحال ویڈیو تو یہیں پہ اینڈ ہوئی ہے، تو یہ اینڈنگ کی بات ہو گئی، پہلے میں بند کر دیتی ہوں جی۔ تو ویڈیو تو علامہ احمد صاحب نے جو بتایا نا بہت زیادہ مطلب خطرناک والی بیانات تھی۔ مطلب اگر ان کا یہ بولنا ہے کہ اگر درگاہ میں لوگ جا رہے ہیں، زیارت کر رہے ہیں، تو وہ ان کی محبت ہے اللہ کے ولی کے لیے، وہ ان کو اللہ کے ولی کو اللہ نہیں مان رہے ہیں۔ تو ویسے میں نے بھی زیادہ تر لوگوں سے سنا ہے اور میں ملتی ہوں تو میں بھی یہ جانتی ہوں کہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ وہ اللہ کے ولی ہیں، نہ کہ اللہ کے ولی کو اللہ مانتے ہیں۔ لیکن جو کہ انہوں نے سجدہ کے بارے میں جو ایک مثال دی ہے کہ ایک باپ اپنے بچے کو اگر محبت سے گلے لگا رہا ہے یا اسے چوم رہا ہے تو کیا وہ بھی شرک ہو جائے گا؟ تو ان کا جو یہ بولنا تھا تو اس پر آپ سب کا کیا رائے ہے مجھے جاننا ہے، تو پلیز کمنٹ ضرور کریے گا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے تھوڑا سا سن کر کے لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا سچ ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے۔ تو بہرحال مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ ان کی باتوں سے میں بھی کہیں سہمت ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ شرک نہ ہو، کیونکہ ہم لوگ جو ہے اللہ کے ولی کو اللہ نہیں مان رہے، اللہ کے ولی کو اللہ کے ولی سمجھ کر کے ہی ان کی محبت میں انہیں زیارت کر رہے ہیں۔ اور جو کہ سجدہ کے بارے میں ہے تو یہ بھی چیز قرآن شریف میں لکھی ہوئی کہ اللہ کے سوا ہم کسی کے سامنے جھک نہیں سکتے ہیں۔ تو یہ غلط ہو جاتا ہے کہ لوگ جھکتے کیوں ہیں؟ اللہ کے ولی پہ درگاہ میں جائیں، زیارت کریں، فاتحہ پڑھے، دعا پڑھے، لیکن یہ کہیں یہ بات صحیح نہیں کہ
وہاں پہ جا کر کے لوگ جو ہے جھکے سجدہ کریں اور چومیں. تو یہ فی الحال میری رائے ہے. ویسے آپ سب کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں آپ بتائیے گا. آج کا ویڈیو یہیں تک کا, پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو ریئیکشن میں. تب تک لیے اللہ حافظ. دعا میں ضرور یاد رکھیے اور رمضان کے اس پاک مہینے میں روزہ مس نہ کرے اور فلسطین کے لیے دعا ضرور کریں. تو بس اجازت دیجیے, پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو ریئیکشن میں. تب تک لیے اللہ حافظ. دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. بائے بائے.